बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक हैं और बच्चे भी ठीक हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि भी अरसलान के बाबा ने ना जो कुछ किया है ना, उससे मैं आके वो बहुत यानी कि मेरे साथ गुस्सा कर रहे हैं कि भी मैंने तो उनकी हेल्प करने के लिए यानी कि उनसे पैसे मंगवाए थे, ये है वो है, क्योंकि वो इधर आना चाहते थे। तो मैंने इसीलिए उन्होंने पैसे दिए थे, तो मैंने उनके इनके पैसे जो है ना अपने पास अमानत के तौर पे वो कर लिया था कि चलो इनके पास अभी इतने पैसे नहीं हो रहे, तो जब भी आएंगे हम इनके पैसे जो है ना वो कर लेंगे। तो अहमद भाई ने इतना यानी कि वो कर रहे हैं, इतना कर रहे हैं, इतना बोल रहे हैं, इतना बोल रहे हैं, डेली का उनका झगड़ा जो है ना ख़त्म ही नहीं हो रहा। और मैंने उनको कॉल की कल, तो उन्होंने मेरी कॉल भी नहीं उठाई, नहीं कर रहे थे। मैंने सोचा कि चलो मैं फ़ोन पे उनसे बात करती हूँ और उनको कहती हूँ कि अहमद भाई इतना नहीं करें, इतना नहीं बोले, इतनी हमारी बेइज्जती ना करें। मगर वो उसने उन्होंने मेरा फ़ोन नहीं उठाया। तो इसी वजह से जो है ना अरसलान के बाबा बहुत गुस्से हैं, कहते हैं अभी जाओ, मैं तुम्हें पाकिस्तान भेजता हूँ, तुम चली जाओ इधर से, जाके उनसे बात करो, ये है वो है, पैसे तुम्हें दे दूँगा। मगर जो उन्होंने तमाशा बनाया हमारी बेइज्जती की, तो इतना ही नहीं कि उन्होंने बोला ये किया वो किया, इतना झगड़ा किया। तो गुस्से में आके अरसलान के बाबा ने अभी सुबह जो है ना सारी अलमारियों में से कपड़े निकाल के बाहर फेंक दिए, मेरे अपने बच्चों के। कहते चलो जाओ आप भी उधर चले जाओ, पाकिस्तान चले जाओ, मैंने इधर रखना ही नहीं है तुम्हें। ये जो शौक़ था कि मैंने इनके साथ दोस्ती रखनी है, ये है वो है, भाई बनाना है और सब्बा को बहन बनाना है, तो देख लिया उन लोगों ने क्या किया है हमारे साथ। तो अगर लेन देन बंदे का होता भी है तो बंदा इस तरीके से तो पैसे नहीं मांगता ना, जैसे यानी कि उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया है, तो ऐसे तो कोई नहीं करता ना। तो इतना यानी कि उन्होंने तमाशा बना लिया और पूरे ख़ानदान में हमारी जो है ना बेइज्जती की है। तो हमें अपने अपनों यानी कि रिश्तेदारों से ना हमें फ़ोन आ रहे कि भी ये क्या हो रहा है, ये क्या है। तो हम तो सोच भी नहीं सकते, यानी कि हम तो परेशान हैं कि भाई आप लोगों के साथ ऐसे कैसे हो सकता है, आप ऐसे नहीं कर सकते हो, किसी का आप पैसा नहीं खा सकते हो। तो फिर हम परेशान हैं, हम क्या बोलें, किसी को क्या बताएं। तो हम बस यही कह रहे थे कि भी नहीं ऐसी बात नहीं है, बस उनको गलतफहमी सी हो गई है। तो यानी कि हम अपनी तरफ से जैसे भी जवाब देना होता है तो वो दे रहे हैं, मगर जो भी लोग देखता है वही परेशान हो जाता है कि ये भी आप लोगों के बारे में क्या बोल रहे हैं। तो फिर वो हमें फ़ोन करते हैं। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको कि अरसलान के बाबा ने गुस्से में आके जो है ना क्या किया, अलमारियों का हाल किया। मैं बहुत परेशान हूँ। ये देखिए अरसलान के बाबा ने सारे कपड़े जो है ना अलमारियों से निकाल के ना इधर फैला दिए। अभी कुछ मैंने जो है ना बच्चों के फिर लपेट के रखे हैं। ये देखें सारे नीचे ऊपर नीचे सारे यानी कि उन्होंने कपड़े वो देखें उधर उन्होंने डाल दिए हैं कि भी जाओ आप लोग, मैंने रखना ही नहीं है, तुम्हें ही शौक़ था ये यूट्यूब पे उनके साथ दोस्ती करने का, ये है वो है, ताल्लुक़ बनाने का। तो मुझे तो नहीं पता था, ज़ाहिर सी बात है, मैं तो इनके व्लॉग देखती थी तो इनकी बहुत बड़ी फ़ैन थी, और ज़ाहिर सी बात है ये थे भी हमारे ही शहर से, समझे कि इतना दूर नहीं है हमसे। तो इसीलिए जो है ना मैंने इनसे रब्ता किया था, मैं इनसे मिली थी, मुझे नहीं पता था कि ये इनके देखने में क्या है और फिर जो हकीकत में जो ये है ना वो हमें इनका नहीं पता था। तो अभी घर में भी मेरे जो है ना इनकी वजह से जो है ना बहुत टेंशन बनी हुई है। यकीन करें मेरा दिमाग काम नहीं रहा कर रहा, मेरा दिमाग जो है ना बिल्कुल घूम रहा है, मुझे समझ नहीं आ रही कि भी ये क्या कर रहे हैं, क्योंकि हर किसी का लेन देन होता है एक दूसरे के साथ। तो इसका मतलब ये थोड़ी ना होता है कि भी बंदा झगड़ा करे और झगड़ा करके ही अपने पैसों का वो करे, मुतालबा करे। तो ये हमें आराम से भी तो बोल सकते थे ना, आराम से भी तो कह सकते थे ना। अगर इनको पैसे चाहिए भी थे तो अहमद भाई हमें आराम से भी कह सकते थे कि आप कोशिश करो, तो मैंने पैसे जो आप लोगों को इस चीज़ के लिए दिए थे, तो अब मुझे ज़रूरत है, तो आप कोशिश करें जितना जल्दी हो सके, चलो हमें पैसे जो है ना हमारे वापस कर दें, तो जब हम दुबई आएंगे तो उस वक़्त देखा जाएगा जैसे भी होगा। मगर नहीं, इन्होंने तो शुरू शुरू में बस यानी कि शुरुआत ही इन्होंने झगड़े से कर ली है, और ऊपर से धमकियाँ। और रात जो मैंने इनका व्लॉग देखा है, उल्टा ये कह रहे थे भी हाँ मैंने इनका घर भी देखा हुआ है, मैं उधर चला जाऊंगा, मैंने वकीलों से बात कर ली है, ये है वो है, मैं इनके ऊपर केस करूंगा और इनका घर। अब ऐसे भला हो सकता है? आप सब बहन भाई हमें बताएं कि 2 लाख के पीछे क्या हम हमारे से ये हमारा 30-35 लाख के घर पे कब्ज़ा कर सकते हैं? ऐसे थोड़ी ना होता है। अगर जेले भी जाएंगे अहमद भाई तो ऐसे थोड़ी ना हो जाएगा कि भाई हम इतनी दूर बैठे हैं और ये जाके उधर हमारे घर पे कब्ज़ा कर लेगा। ये इतना आसान नहीं है अहमद भाई, जैसे आप धमकियाँ दे रहे हो ना, ये धमकियाँ आप किसी और को देना। बाकी रही बात पैसों की, तो पैसों की जो है ना अरसलान के बाबा से मैंने कहा है, तो उन्होंने कहा है जैसे ही कहीं से पैसे आएंगे तो हम इनके जो है ना पैसे इनको वापस कर देंगे। मगर उसके बाद जो है ना हमारा इनके साथ ताल्लुक़ जो है ना बिल्कुल ख़त्म होगा। हमारा ना इनके साथ आना जाना होगा, ना फ़ोन पे बात होगी और ना ही कुछ होगा, क्योंकि इन्होंने जितना हमें ज़लील करना था ना हमें कर लिया। तो हमें हमारे जो भी जानने वाले हैं
ہمیں الگ الگ سے فون کر رہے ہیں کہ بھی یہ کیا کہانی اور کیا چل رہا ہے، ہم کسی کو کیا بتائیں کہ بھی ایسے ایسے ہوا تھا، اب کس کس کو ہم جواب دیں کہ بھی بات کیا ہے۔ اور احمد بھائی نے جو ہے نا بات کو اتنا بڑھا دیا ہے اور کہاں سے کہاں اس جھگڑے کو جو ہے نا انہوں نے پہنچا دیا۔ ابھی میں آ گئی ہوں جی کچن میں نے جو ہے نا وائٹ چنے پانی میں بھگو کے رکھ دیے تھے، ابھی میں نے بوائل ہونے کے لیے چولہے کے اوپر چڑھا دیے ہیں، اور ساتھ میں مسالہ وغیرہ تیار کر رہی ہوں۔ مسالہ وغیرہ جتنے میں بناؤں گی تیار، یعنی کہ پیاز کاٹوں گی، لہسن وغیرہ ہو گیا، ٹماٹر ہو گیا، سارا کچھ تیار کروں گی، اتنے میں جو ہے نا چنے بھی تھوڑے سے جو ہے نا گل جائیں گے۔ پھر اس کے بعد جو ہے نا میں نے ان کا بنانا ہے سالن۔ روٹی جو ہے میں دیکھوں گی باہر سے منگوا لوں گی، کیونکہ میری طبیعت صحیح نہیں ہے، میرے دماغ میں نا عجیب عجیب سے ایسے جیسے دماغ پہ کوئی وزنی چیز رکھی ہوئی ہو نا، ایسے محسوس ہو رہا ہے، اور مجھے عجیب سے نا چکر سے آ رہے ہیں، تو اس لیے میں نے سوچا کہ چلو میں سالن بنا لیتی ہوں جیسے کیسے کر کے، تو اس کے بعد جو ہے نا روٹیاں جو ہے نا باہر سے منگوا لیں گے۔ تو ارسلان کے بابا نے کمرے میں اتنا یعنی کہ وہ کپڑے سارے پھیلا دیے تھے، تو وہ سارے سمیٹتے سمیٹتے میں بہت تھک گئی ہوں، بہت زیادہ بالکل تھکاوٹ سی محسوس ہو رہی ہے، میری آنکھوں میں ایسے لگتا ہے جیسے نیند بھری ہوئی ہو، تو میرا سونے کو دل کر رہا ہے۔ پھر میں نے سوچا جلدی سے میں چلو سالن بنا لوں، اس کے بعد جو ہے نا ویڈیو اپلوڈ کر کے نا اس کے بعد ٹائم سے جو ہے نا سو جاؤں گی۔ یہ دیکھیں جی، یہ چنے جو ہے میں نے ابلنے کے لیے رکھ دیے ہیں، تو یہ ابل رہا ہے پانی اچھے طریقے سے، اور میں نے یہ ایک پیاز لیا ہے، یہ میں نے لہسن لیا ہے، اور ٹماٹر جو ہے ختم ہوئے پڑے ہیں، وہ میں نے اپنے بابو سے ارسلان مٹھو سے ابھی کہا ہے کہ جا کے نا نیچے شاپ سے لے آئیں، تو آپ ٹرالز نہیں جاؤ، آپ نیچے شاپ ہے نا جو اسی بلڈنگ میں، ادھر سے لے کے آؤ، تو میں جو ہے نا جلدی سے سالن بنا لوں۔ تو میں نے چنے جو ہے جی بہت لیٹ رکھے ہیں، پہلے اصل میں لگی رہی کپڑے وغیرہ سیٹ کرنے میں، اسی لیے مجھے ذہن میں نہیں آیا، میں نے بھگو کے تو حالانکہ صبح کے رکھ دیے تھے، جب سمجھے کہ میں نے ناشتہ بنایا تھا، ناشتے کے لیے اٹھی تھی تب سے میں نے بھگو کے رکھ دیے تھے، مگر یہ نہیں خیال آیا کہ میں ان کو چولہے پہ بھی رکھ دوں تاکہ اچھے طریقے سے گل جائیں، تو ابھی ان کو کافی ٹائم لگے گا، تو یہ ہے کہ بنا کے نا میں آپ لوگوں کو نہیں دکھا سکوں گی، اس سے پہلے جو ہے نا مجھے ویڈیو ڈالنی پڑے گی، اگر میں ان کے انتظار میں رہی تو ویڈیو کافی میری جو ہے نا لیٹ ہو جائے گی۔ ابھی میں نے ایک سائڈ سے جو ہے یہ دیکھیں جی پیاز رکھ لیے ہیں کڑھائی میں، اور دوسری سائڈ سے جو ہے چنے بالکل ماشاءاللہ سے، میں اس وقت کہہ رہی تھی میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ ریسیپی شیئر نہیں کر سکوں گی کیونکہ میرا ولاگ جو ہے نا لیٹ ہو جائے گا، مگر نہیں شکر الحمدللہ 10 منٹ میں چنے جو ہے نا بالکل ماشاءاللہ سے گل چکے ہیں، تیار ہو چکے ہیں۔ ویسے میں نے ابھی اس لیے ان کا چولہا بند نہیں کیا کہ جتنی دیر میں ادھر سے دوسری سائڈ سے میں مسالہ تیار کرتی ہوں نا تاکہ اچھے طریقے سے اور بھی یہ گل جائیں، تو اسی لیے میں نے ادھر سے پیاز رکھ دیے، اور یہ میں نے ایک ٹماٹر بھی لے لیا، اور یہ لہسن اور ادرک کا پیسٹ بھی میں نے تیار کر لیا، تو میں نے سوچا ادھر سے مسالہ وغیرہ بھی تیار ہو جائے گا نا، پھر جلدی سے بن جائیں گے۔ اور ویسے بھی میرا ولاگ جو ہوتا ہے نا، جب ہم گھر سے باہر نکل کے بنانے کے لیے جاتے ہیں، کہیں گھومنے پھرنے جاتے ہیں اور میں پھر بناتی ہوں اور ڈالتی ہوں، تو وہ میرا تقریباً ادھر دبئی کے حساب سے سمجھیں 11 بجے 12 بجے، کبھی کبھی تو ہم نے 1 بجے بھی ولاگ ڈالا ہے، جب دور یعنی کہ ہم کہیں نکل جاتے تھے نا ڈیزرٹ سفاری والی سائڈ پہ یا دبئی والی سائڈ پہ، کہیں کوئی ایسا گھومنے پھرنے کا یعنی کہ پلان بنا کے جاتے تھے، تو پھر میرا ولاگ بہت لیٹ آتا تھا، مگر 10 اور 11 تو میرے لیے یعنی کہ یہ بہت عام سی بات ہے ڈیلی کا، تو اس طریقے سے۔ مگر آج میں گھر سے باہر کہیں بھی نہیں گئی بالکل بھی، ایک تو یہ ہے کہ میری طبیعت بھی تھوڑی سی ٹھیک نہیں تھی، میرے سر میں بہت درد تھا، اور میری نیند جو ہے نا شاید پوری نہیں ہوئی، تو اسی وجہ سے آج میں باہر نہیں گئی کہیں بھی، بس بچے گئے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے، مگر میں نہیں گئی، تو آج بس میں گھر کے کاموں میں ہی لگی رہی، اور ابھی میں نے سوچا کہ جلدی سے میں سالن بنا لوں، اس کے بعد جو ہے نا انشاءاللہ میں ولاگ ڈال دوں گی۔ یہ میرا مسالہ جی تقریباً ماشاءاللہ سے انشاءاللہ تیار ہونے والا ہے، ابھی میں نے پہلے ڈالا ہے اس میں لہسن اور ادرک کا پیسٹ، پیاز جن کے جب براؤن ہو گئے اس کو تھوڑا سا فرائی کر کے اس کے بعد میں نے ڈال دیا ہلدی اور لال مرچیں، تو اس کو تھوڑا سا بھون کے نا اس کے بعد میں اس میں ڈالتی ہوں ابھی ٹماٹر بھی ڈال دیا ہم نے، ابھی بس اچھے طریقے سے مسالہ جو ہے نا مکس ہو جائے، تیار ہو جائے، پھر ادھر سے میں چنے جو ہے نا نکال کے نا پھر اس کے اندر ڈال دوں گی۔ ابھی میرے جو چنے ہیں جی وہ ماشاءاللہ سے بالکل تیار ہو چکے تھے، مسالہ بھی میرا تیار ہو چکا تھا، ابھی میں نے پھر اسی کڑھائی کے اندر جو ہے نا اس کو ڈال دیا جو مسالہ میں نے بنایا ہوا تھا، تو ابھی ان کو تھوڑا سا کچھ دیر بھون کے نا تاکہ مسالہ جو ہے نا ان کے اندر مکس ہو جائے، اندر سے پھیکے پھیکے نہ لگے، تو اسی لیے اس کے بعد جو ہے نا میں اس میں تھوڑا سا پانی ڈال کے نا پھر اس کی ہلکی آنچ کر کے نا چھوڑ دوں گی۔ میں نے اس
इसके अंदर जो है इतना पानी डाल दिया है, आँच भी बिल्कुल मैंने हल्की कर दी है। अभी मैं इसको ऊपर से बंद कर देती हूँ, तो तकरीबन 10-15 मिनट में जो है ना ये अच्छे से तैयार हो जाएंगे। और अहमद, जितना बोल रहे हो ना, मैं आपको बार बार समझा रही हूँ कि आपको इतना तमाशा करने की ज़रूरत नहीं है। मैं यही समझा रही थी ना। अब आपके भाई ने ही गुस्से में आके खुद ही वो यानी कि आपको वॉइस मैसेज किया है कि भी देखता हूँ मैं कैसे ये हमारे वहाँ पे घर पे जाके ना पाँव रखता है। आप क्या समझते हो कि हम इधर आ गए हैं तो वहाँ पे हम कुछ नहीं कर सकते? हम इतनी दूर बैठे, आप जो भी करोगे वहाँ पे हमारे घर पे कब्ज़ा कर लोगे और हम चुपचाप बैठे रहेंगे? आप उधर जाके तो दिखाओ पहले। पहले इतनी ज़रूरत है तो उधर जाके दिखाओ, फिर पता चलेगा कि तुम हमारे घर पे कैसे कब्ज़ा करते हो। ठीक है ना? तो बाकी ये है कि हमें भी यानी कि बहन भाई ऐसे कह रहे हैं, कल के व्लॉग में हमें वो किया है, उन्होंने कमेंट वगैरह किए हैं कि भी आप इनके पैसे दे दो। हमने भाई उनके लिए अब मेरा ये है यानी कि मैसेज है कि भी हमने इनको देने थे। जब मुझे पता चला, अरसलान के बाबा ने मुझे बताया, तो हम देखें, हम फिर भी उनको इस साथ तरीके से जो है ना बात करें, मगर वो कंट्रोल ही नहीं हो रहा। वो तो हद से बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे फिर हम भी देखते हैं ना कि वो कैसे हमसे ले सकता है, कैसे ले सकता है हमसे। ठीक है, हर बंदे का, हर इंसान का जो होता है ना लेन देन होता है ज़िंदगी में। हमारे भी शायद किसी के साथ होंगे, हमारे साथ भी किसी के होंगे। तो इसका मतलब ये तो नहीं होता कि उनकी इज़्ज़त को उछाला जाए और मीडिया पे बंदा आ जाए और एक दूसरे को जलील करे और बेइज्जत करे। ये तरीका कौन सा है? ये तो तरीका बहुत गलत है ना। तो चलो ठीक है, आपने जो भी करना है ना अब कर लो। अब हम भी देखते हैं कि आप हमसे कैसे जो है ना पैसे वो वापस लेते हो, कैसे वसूल करते हो। जो भी होगा देखा जाएगा। ठीक है, अब जितनी भी आप लड़ाई करते हो करो, हमें भी जवाब देना आता है। तो अभी ये है कि मैं आज की वीडियो को यहीं पे एंड करूँगी। कल इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। सब बहन भाई दुआ में कल तक के लिए याद रखना। जहाँ भी रहें खुश रहें। अभी मेरे समझ में कुछ नहीं आ रहा, क्योंकि मेरा दिमाग जो है ना बिल्कुल भी यकीन करें काम नहीं कर रहा। मुझे नहीं समझ में आ रहा कि मैं क्या बोल रही हूँ और मुझे क्या बोलना चाहिए। तो इसलिए मैं जो है वीडियो का अभी एंड कर रही हूँ। कल इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। दुआ में याद रखना। कल तक के लिए अल्लाह।